सौहार्दपूर्ण वातावरण में पढ़ी गई अलविदा की नमाज। शहर में अमन चैन की मांगी गई दुआ। पूरे देश के साथ साथ आज कटिहार में भी अलविदा जुम्मा की नमाज अदा की गई। मुस्लिम धर्मावलंबियों के अनुसार रमजान पूरे एक महीने का होता है। इस पूरे एक महीने के आखिरी जुम्मा को अलविदा की नमाज अदा की जाती है। इसी कड़ी में आज शहर के सभी मस्जिदों में अलविदा की नमाज अदा की गई। इस अलविदा की नमाज अदा कराने में जिला प्रशासन एवं पुलिस प्रशासन पूरी तरह मुस्तैद नजर आए। वहीं मंगल बाजार जामा मस्जिद में नमाजियों की काफी भीड़ होने के कारण मंगल बाजार मुख्य सड़क पर शाहिद चौक से बाटा चौक तक हजारों की संख्या में नमाजियों ने नमाज अदा की। नमाज अदा करने के बाद सभी ने दुआ के लिए हाथ उठाया। दुआ में शहर में अमन चैन बना रहे, इसकी दुआ की गई। या सत्तार, या वफ़ार, या वहाब, हे अल्लाह, हे प्यारे अल्लाह, हे अच्छे अल्लाह, हे सोने अल्लाह, हे प्यारे अल्लाह, हम सब गुनहगार हैं, सियाहकार हैं, मुजरिम हैं। अल्लाह, गुनाह करते करते गुनाहों के समंदर में डूब चुके हैं। प्यारे अल्लाह, अपने फज़ल और करम से हम तमाम को गुनाहों के समंदर से निकाल लीजिए। अल्लाह, रहम का मामला फरमाइए, करम का मामला फरमाइए, आफियत का मामला फरमाइए, बख्शिश का मामला फरमाइए, रहम का मामला फरमाइए। ए अल्लाह, हम सब की इबादतों को कबूल फरमाइए। ए अल्लाह, हम इंसान कमजोर हैं। अल्लाह, हमारा जिस्म कमजोर है। अल्लाह, हमारी इबादतें कमजोर है। अल्लाह, हमारी जुबान कमजोर है। अल्लाह, हमारी नमाजें कमजोर है। लेकिन अल्लाह, आप तो ताकतवर है ना। अल्लाह, आप तो अच्छे अल्लाह है ना। अल्लाह, आप तो ताकतवर है। अल्लाह, आप तो ताकतवर है। ए अल्लाह, हम कमजोरों की कमजोर इबादतों को कबूल फरमा लीजिए। अल्लाह, हम कमजोरों की कमजोर रोजों को कबूल फरमा लीजिए। अल्लाह, तिलावत को कबूल फरमा लीजिए। अल्लाह, हमारी इबादतों को कबूल फरमा लीजिए। अल्लाह, तरावी को कबूल फरमा लीजिए। अल्लाह, कुरान को कबूल फरमा लीजिए। अल्लाह, नवाफिल को कबूल फरमा लीजिए। हे अल्लाह, रमजान का मुबारक महीना हमसे गुजर रहा है। अल्लाह, रमजान का जैसा कदर करना था नहीं कर पाए। अल्लाह, रमजान की इज्जत हमसे नहीं हो पाई। ए अल्लाह, माफ फरमा दीजिए। ए अल्लाह, माफ फरमा दीजिए। ए अल्लाह, इबादत कबूल फरमा लीजिए। ए प्यारे अल्लाह, ए मोहब्बत करने वाले अल्लाह, ए सखी अल्लाह, ए बंदों पर। आज अंजुमन इस्लामिया जामा मस्जिद मंगल बाजार कटिहार की तरफ से अलविदा की नमाज के लिए खास तौर पर रोड पर जो नमाज होती है से लोग आते हैं उनके लिए सामने टेंट लगाया गया था और लाइट बत्ती पंखा का इंतजाम किया गया ताकि जो दूर से लोग आए उन्हें नमाज पढ़ने में सहूलियत हो। क्योंकि ये अंजुमन की मस्जिद और हर साल यहाँ काफ़ी भीड़ होती है, दूर दराज से लोग आते हैं। उनको देखते हुए यहाँ सारा इंतजाम किया गया था ताकि लोगों को नमाज पढ़ने में सहूलियत हो और इस सहूलियत का पूरा इंतजाम अंजुमन ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है करने की। और प्रशासन ने भी हम तमाम लोगों को और अंजुमन का पूरा साथ दिया और हम प्रशासन के शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने पूरी मुस्तैदी के साथ जो हम लोगों ने मांगा था, जिस चीज़ों को रोड को जहाँ से ब्लॉकेज मांगा था, जहाँ से हर चीज़ का ये किया था, वो सारा इंतजाम उन्होंने करके दिया और इस अलविदा की नमाज को अच्छी तौर पर अंजाम देने में हमारा साथ दिया। परिचय? मेरा नाम मोहम्मद असीकुद्दमा और चांद, सेक्रेटरी जामा मस्जिद। मग़फ़िरत का महीना हमारे दरमियान आया और रुखसत हो रहा है, इसीलिए रमज़ान के महीने से और ख़ास करके आज के जुमा से हमें ये पैगाम मिल रहा है कि जिस तरीके से हमारे घर एक मेहमान आता है तो उसको रुखसत करते वक्त हम हसरत अफसोस का इजहार करते हैं और उनकी ज़ियाफ़त और मेहमान नवाजी में अगर कोई कमी रह जाती है तो फिर हम उनसे माजरत करके अफसोस का इजहार करते हैं। इसी तरीके से रमज़ान का महीना चूँकि हमारे लिए मग़फ़िरत, नेमत, बरकत और बख्शिश का महीना है रहा है, इसलिए अगर इसमें हमारी तरफ से कोई कमी रह गई, कोताही रह गई इबादत में, कुरान की तिलावत में, तस्बीह व तहलील में और इसी तरीके से सहरी व इफ्तार में, नमाज तरावी में, तो हम अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ाएँ, रोएं और साथ ही साथ जो है इसके जाने पर हम अफसोस का इजहार करें और अल्लाह की बारगाह में दुआ करें कि अल्लाह तबारक व तआला हम सबको ये माह मुक़द्दस बार बार अता फरमाए। जुमातुल मुबारका के मौके पर हम सबको इज्तिमाई इबादत करने का मौका फराहम करे। साथ ही साथ जुमा का और ख़ास करके रमज़ान का एक पैगाम ये है
کہ انسانیت کے درمیان، انسانوں کے درمیان بھائی چارہ قائم ہے اور ایک دوسرے کے دکھ درد میں کام آئے، ایک دوسرے کی مصیبت اور پریشانی کے وقت ان کی خبر گیری کرے، خیریت معلوم کرے۔ جیسا کہ آپ دیکھیے افطار کا وقت ہوتا ہے تو ایک اجنبی مسافر انسان ہوتا ہے، ہمارے دسترخوان پہ قسم قسم کی نعمتیں افطاری کی شکل میں موجود ہوتی ہیں، لیکن ہم بغیر کسی تفریق کے اور بغیر کسی پوچھ تاچھ کے کہ آپ کہاں سے آئے ہیں، آپ کیسے ہیں، نہیں ہیں، آپ دسترخوان پہ آئیے، بیٹھیے، افطار کیجیے، اللہ کی نعمت سے فائدہ اٹھائیے۔ یہ پیغام ہمیں صرف افطار کی وجہ سے نہیں بلکہ ایک انسانیت کی وجہ سے اور جو ہے ساتھ ہی ساتھ رمضان کی وجہ سے ہمیں یہ پیغام ملتا ہے کہ ہم ایک دوسرے کے دکھ درد میں کام آئیں اور خاص کر کے ہم صبر کے ساتھ زندگی گزاریں۔ چونکہ دیکھیے رمضان میں اللہ کی نعمتیں ہمارے سامنے ہوتی ہے، کھانے پینے کی ساری چیزیں ہوتی ہے، اس کے باوجود ہم کھاتے نہیں ہیں، صبر سے کام لیتے ہیں۔ تو ہمیں رمضان یہ پیغام دے رہا ہے کہ تم ہر مصیبت اور پریشانی کے وقت صبر سے کام لینا۔ اسی لیے رمضان کو حدیث پاک میں آدھا صبر کہا گیا ہے۔ اگر صبر کی ساری قسموں کو تقسیم کر لیا جائے تو اس کی آدھی صورت جو ہے وہ رمضان کی شکل میں ملتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اس ماہ مقدس کی برکتیں سعادت نصیب فرمائے، جمعۃ الوداع کو قبولیت کا درجہ عطا فرمائے اور اس اجتماعی عبادت کو ہم سب کے لیے ذریعہ نجات و بخشش بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ آپ کا پریچے؟ میں محمد رستم علی جامعی اشرفی، امام خطیب چھوٹی مسجد گانجا گلی اسٹیشن روڈ کٹیہار بہار۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج رمضان المبارک کا یہ آخری جمعہ ہے جس کو الوداع جمعہ کہا جاتا ہے۔ اس جمعے کی اہمیت اس اعتبار سے بڑھ جاتی ہے کہ رمضان کے اور دنوں میں جو جمعہ کا دن آتا ہے تو اس کے بعد بھی جمعہ آتا ہے تو وہ عام جمعہ ہے، لیکن یہ جو جمعہ ہے اس جمعہ کے بعد جو دوسرا جمعہ آنے والا ہے وہ رمضان کا جمعہ نہیں ہوگا بلکہ وہ شوال کا جمعہ ہو جائے گا۔ تو اس لیے اس جمعہ میں مسلمان حضرات خاص طور پہ کثیر تعداد میں شرکت بھی کرتے ہیں اور بہت اہتمام کے ساتھ جمعہ کی نماز بھی ادا کرتے ہیں، دعا بھی کرتے ہیں اور پورے ملک و ملت کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اور اس موقع سے میں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں تمام مسلمانوں کو خصوصاً اور عموماً تمام لوگوں کو کہ یہ الوداعی جمعہ اور یہ رمضان کا مبارک مہینہ اور مذہب اسلام ہمیں یہ تعلیم دیتا ہے کہ ہم نے رمضان کے ایک مہینے میں ہمیں یہ سکھایا گیا کہ آپ کا کوئی پڑوسی بھوکا نہیں رہے گا، آپ کا کوئی دکاندار پڑوسی اگر آپ کے پاس ایک کسٹمر آتا ہے تو دوسرا کسٹمر اس کے پاس بھی جانا چاہیے۔ یہ رمضان ہمیں سکھایا، مذہب اسلام نے ہمیں بتایا ہے اور یہی ایک محبت ہے جس کی بنیاد پر ہم لوگ اس ملک میں امن و امان کے ساتھ محبت کے ساتھ رہتے ہیں۔ اور اس رمضان کے مبارک مہینے میں مسلمان اپنے اعتبار سے پوری کوشش کرتا ہے کہ تراویح کا، روزوں کا پورا اہتمام کرے۔ آخر میں ہم تمام مسلمانوں کے لیے اپنے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہم سب کی عبادتوں کو قبول فرمائے اور ہمارے ملک میں امن و امان کو بحال فرمائے۔ آپ کا پریچے؟ میں محمد مرغوب قاسمی، امام و خطیب جامع مسجد منگل بازار کٹیہار بہار۔